बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टाइम बाय कॉथम टीवी और मैं हूं मरियम ज़करिया। खबरों का अहवाल बताएंगे इस ब्रेक के बाद। करें और सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान ने मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म को मुल्क में मज़ीद मुतबादिल सयाहती मकामात बनाने का हुक्म दे दिया। टूरिज्म कोऑर्डिनेशन पर अपने मुशीर आज़म जमील के साथ मुलाकात में वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस बात पर जोर दिया कि मुल्क में सयाहत के फ़रोग़ के लिए बर वक्त अहम इक़दामात उठाना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने टूरिज्म मिनिस्ट्री के हवाले से अहकामात देते हुए कहा कि मुल्क में फ़ौरी तौर पर मुतबादिल सयाहती मकामात बनाए जाएँ ताकि आवाम के पास सैर व सयाहत के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस मौजूद हों। यूके ने मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेटेड मुसाफिरों के लिए कोविड टेस्ट की शर्त को ख़त्म कर दिया। यूके के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ग्रांट शेप्स के एक हालिया बयान के मुताबिक मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेटेड मुसाफिरों को अब यूके पहुँचने पर कोविड-19 टेस्ट नहीं करवाना पड़ेगा। सऊदी अरब ने उम्रा वीज़ा पर बड़ी पाबंदी आयद कर दी। सऊदी अरब की वज़ारत हज और उम्रा की तरफ से एक ऐलान में कहा गया है कि उम्रा वीज़ा ज़्यादा से ज़्यादा 30 दिनों का होगा और इसकी मियाद में इजाफा नहीं किया जाएगा। दूसरी जानिब आपको बताएं, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के तैयारे अब ऑस्ट्रेलिया, मालदीव और हांगकांग की तरफ डायरेक्ट उड़ान भरेंगे। PIA ने अपने इंटरनेशनल ऑपरेशंस का दायरा कार बढ़ाते हुए मज़ीद 3 ममालिक के लिए बराह रास्त परवाज़ें शुरू कर दी हैं। इस हवाले से PIA के CEO अरशद मलिक ने कहा है कि कौमी एयरलाइंस को ऑस्ट्रेलिया, मालदीव और हांगकांग की बराह रास्त फ़्लाइट्स के लिए रेगुलेटरी अप्रूवल मिल चुका है, जबकि इस्तांबुल और बैंकॉक की डायरेक्ट फ़्लाइट की बहाली के लिए सिविल एविएशन अथॉरिटीज़ से मुज़ाकरात जारी हैं। इंटरकॉन्टिनेंटल ग्रुप के 2 टॉप ब्रांड्स ने हायरिंग के लिए कॉथम से राब्ता कर लिया। हॉलीडे इन और क्राउन प्लाजा दोहा कतर में तलबा और तालिबात को पेड इंटर्नशिप ऑफर कर रहे हैं। इस सिलसिले में CMI की जानिब से तलबा और तालिबात की प्लेसमेंट के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। वाज़ेह रहे कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 कतर में होने की वजह से हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म इंडस्ट्री में जॉब्स और करियर के शानदार मौके पैदा हो रहे हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, दुनिया का पहला इलेक्ट्रिक मुसाफिर तैयारा अपनी पहली उड़ान के लिए तैयार कर दिया गया। एविएशन कंपनी के CEO उमर बार का कहना है कि दुनिया का पहला इलेक्ट्रिक तैयारा एलाइस अपनी पहली परवाज से महज चंद हफ्ते दूर है। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक ये इलेक्ट्रिक तैयारा सिर्फ 30 मिनट की चार्जिंग से 9 मुसाफिरों के साथ 1 घंटे तक फिजा में रह सकता है। इस्लामाबाद के तारीखी मुनार रेस्टोरेंट को वाइल्ड लाइफ सेंटर में तब्दील किया जाएगा। हाल ही में इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड की जानिब से एक तजवीज़ सामने आई है, जिसमें इस्लामाबाद के मशहूर रेस्टोरेंट मुनार को वाइल्ड लाइफ एजुकेशन सेंटर में तब्दील करने के लिए कहा गया है। वाज़ेह रहे कि मुनार रेस्टोरेंट को हाल ही में अदालत के हुक्म पर सील किया गया था, जिससे हज़ारों खानदान रोजगार से महरूम हुए हैं। बताते हैं आपको सऊदी अरब के हॉरर थीम वाले रेस्टोरेंट के बारे में, जहाँ वैम्पायर्स और ज़ॉम्बीज़ खाने के साथ खोपड़ियाँ और हड्डियाँ भी पेश करते हैं। शैडोज़ नामी ये रेस्टोरेंट सऊदी अरब के शहर रियाज में वाक़ है, जहां रेस्टोरेंट के माहौल को इंसानी ढांचों, खोपड़ियों और हड्डियों के साथ सेट किया गया है और वेटर्स भी ज़ॉम्बीज़ और वैम्पायर के लिबास में खाना सर्व करते हैं। अब आपको बताएं, कोथम की 10 तालिबात को परवाने निस्सा एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम की ट्रेनिंग के लिए मुंतखब कर लिया गया। द इंडस एंटरप्रेन्योरशिप के ज़ेरे एहतमाम ये प्रोग्राम पाकिस्तानी ख़वातीन को बिजनेस की ट्रेनिंग देगा और मुस्तकबिल में कामयाब कारोबारी शख्सियात बनने के लिए फंडिंग के मौके भी फराहम करेगा।
واضح رہے کہ پنجاب بھر سے 150 خواتین کو اس پروگرام میں شامل کیا جا رہا ہے۔ نبارڈ کی طرف سے قائم شدہ محمد پرویز ملک ریہیبلیٹیشن اور ووکیشنل ٹریننگ سینٹر میں خصوصی افراد کے لیے مختلف فنی کورسز میں مفت ٹریننگ کا آغاز کر دیا گیا۔ دوران تربیت خصوصی افراد کو گھر سے لانے اور واپس گھر پہنچانے کے لیے بالکل فری ٹرانسپورٹیشن بھی مہیا کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دوران ٹریننگ خصوصی افراد کو 1500 روپیہ ماہانہ وظیفہ اور ان کی غذائی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے دودھ کا ایک پیکٹ روزانہ فراہم کیا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ نبارڈ نے خصوصی افراد کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے مکمل طور پر قابل رسائی عمارت حال ہی میں ہربنس پورہ کنال بینک روڈ پر تعمیر کی ہے۔ خصوصی افراد مفت ٹریننگ حاصل کرنے کے لیے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب چاکلیٹ اکیڈمی میں ایکسپرٹ پیزا ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا۔ ورکشاپ میں شرکاء کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی اور شیف فائزہ کی زیر نگرانی مختلف اقسام کے پیزا بنائے گئے۔ ورکشاپ کی اختتامی تقریب میں طلباء و طالبات میں سرٹیفکیٹس اور انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ باہی اجمان ہوٹل اینڈ ریزورٹ کے کلسٹر مینیجر افتخار حمدانی نے کوتھم کے طلباء و طالبات سے UAE سے براہ راست خطاب کیا۔ طلباء سے بات کرتے ہوئے افتخار حمدانی نے کم سے کم ریسورسز کے ساتھ زیادہ سے زیادہ منافع کمانے کے حوالے سے مفید تجاویز دیں۔ انہوں نے ٹورزم اور ہاسپٹیلٹی کے شعبوں میں پائیدار کاروباری ماڈل کے حوالے سے بھی بات کی اور طلباء و طالبات کے سوالات کے جوابات بھی دیے۔ شیفز ایسوسی ایشن آف پاکستان نے ملک بھر سے شیفز کو ایسوسی ایشن کے ممبرز بنانے کے لیے ممبرشپ مہم کا آغاز کر دیا۔ شیفز ایسوسی ایشن آف پاکستان میں شیفز کی واحد نمائندہ ایسوسی ایشن ہے جو ورلڈ شیف پیرس کی بھی ممبر ہے۔ حالیہ ممبرشپ مہم میں ملک بھر سے شیفز کو ایسوسی ایشن میں شامل ہونے کے لیے دعوت دی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ شیفز ایسوسی ایشن آف پاکستان میں شمولیت کے بعد شیفز کے لیے نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں کیریئر کے بہترین مواقع پیدا ہوتے ہیں۔ بطور شیفز ایسوسی ایشن کی ممبرشپ حاصل کرنے کے لیے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ لاہور ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن کے عہدیداران اور ایگزیکٹو ممبرز کی سیکرٹری فوڈ پنجاب علی سرفراز حسین سے ملاقات، سٹار ریٹنگ پروگرام سمیت کئی اہم معاملات پر کامیاب مذاکرات۔ ملاقات میں لاہور ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن کی طرف سے عہدیداران سینئر وائس پریزیڈنٹ نثار چودھری، سیکرٹری جنرل احمد شفیق، ایگزیکٹو ممبرز محمود اکبر اور عثمان ریاض، جبکہ پنجاب فوڈ اتھارٹی سے DG رفاقت علی نسوانہ اور ADG صفدر حسین ورک نے شرکت کی۔ سیکرٹری فوڈ پنجاب علی سرفراز حسین نے LRA کے عہدیداران کو یقین دہانی کرائی کہ ریسٹورنٹ سے متعلق اقدامات میں اسٹیک ہولڈرز کو ہمیشہ اعتماد میں لیا جائے گا۔ کوتھم نے گجراوالا میں ایک شاندار کیمپس کا آغاز کر دیا۔ اسٹیٹ آف دی آرٹ کیمپس کی افتتاحی تقریب میں کوتھم کے CEO احمد شفیق، سابق وزیر خارجہ خرم دستگیر خان، گجراوالا چیمبر آف کامرس کے صدر محمد شعیب بٹ اور سمیع اللہ خان سمیت دیگر سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے خرم دستگیر کا کہنا تھا کہ گجراوالا کے لوگوں کے لیے کوتھم کی اس شاندار برانچ کا آغاز ایک نہایت خوش آئند اقدام ہے جس کا گجراوالا کے باسیوں کو بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اب بتاتے ہیں آپ کو اسکائی ٹریکس کے ورلڈ ایئر لائنز ایوارڈ 2021 کے بارے میں، جس میں قطر ایئر ویز کو دنیا کی سب سے بہترین ایئر لائن کا ایوارڈ دیا گیا۔ قطر ایئر ویز نے یہ اعزاز مسلسل دوسری مرتبہ جبکہ 2001 سے لے کر اب تک چھٹی مرتبہ اپنے نام کیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ایوارڈز 23 مہینوں میں 13 ملین سرویز کی بنیاد پر دیے گئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوتھم TV۔